Germantown Multi-Speciality Hospital, Dr. Mir Jawad Zar Khan, National Award winner, Senior Orthopedic Surgeon and Director of Germantown Multi-Speciality Hospital. इनके साथ Most Senior and Well Experienced Doctor की टीम आपकी खिदमत में रहेगी. Dr. वासिफ आजम, Dr. भारवी चंदोरी. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, 7H न्यूज़ में आपका इस्तकबाल है। सैयद शाह अहमदुल्लाह हुसैनी ने AIMIM हैदराबाद पार्लियामेंट MP असदुद्दीन अवैसी से सवाल किया कि शहर हैदराबाद के कई इलाकों में गौ रक्षा के नाम पर जो DCM के ड्राइवरों की पिटाई की जा रही है, इस पर असदुद्दीन अवैसी खामोश क्यों है। आइए सुनते हैं इन्होंने और क्या कहा। असदुद्दीन अवैसी साहब जलसे तकारीर, नेशनल मीडिया डिबेट्स और इंटरव्यूज के जरिए मुसलमानों के खुद साख्ता स्पोक्स पर्सन बने हुए हैं, लेकिन मुसलमानों के लिए करने के जो काम है वो असद साहब से नहीं हो रही। ये वीडियो देखिए। ये असदुद्दीन अवैसी साहब के अपने शहर, अपनी रियासत का वीडियो है, जहां गौ रक्षा के नाम पे कानून को हाथ में लेकर बीफ लिंचिंग की जा रही। अगर ये शख्स मर जाता और ये नेशनल न्यूज बनती तो जब शायद असद साहब इस पे रिएक्ट करते, क्योंकि असद साहब तो नेशनल लेवल पे मुसलमानों के स्पोक्स पर्सन बने हुए हैं। छोटे छोटे शहरों में रोज ऐसा मुसलमानों को मारने की छोटी छोटी बातें होते रहती बोल के केयर नहीं करते। और जहां तक हैदराबाद का मामला है तो रोज मुसलमानों को मारो या मरो, अपने को क्या करना है का एटीट्यूड है। क्योंकि इलेक्शन में एक नारा लगा दिए तो सब जज्बाती होके अपनी झोली में आ जाते। इसलिए अपना हैदराबाद शहर और मुसलमान ऑलवेज टेकन फॉर ग्रांटेड। दूसरी रियासत में अगर ये होता तो वहां के मुसलमानों को बताने जलसे करके लंबे भाषण देते थे, नेशनल मीडिया को बुला के कंडेम करते थे, और हर इलेक्शन में ये बंदे का नाम लेके इसको हर साल बार बार मारते थे। ये कोई यूपी बिहार में अगर होता तो असद साहब मीडिया में बैठ के डिबेट की जंग छेड़ देते थे। लेकिन जब देख रही कि हर साल अपने खुद के शहर, अपनी खुद की रियासत में यह सब हो रहा, गौ रक्षा के नाम पे दहशत गर्दों की तरह हमले हो रहे, रातों में खुले आम हाईवेज पे गैंग अटैक्स हो रहे, लूट मार चल रही, रोडों पे खुले आम गुंडागर्दी और जानलेवा हमले हो रहे, तो इसकी रोकथाम के लिए कोई फिक्र नहीं है। मारो मरो, अपने को क्या करना है। मरे बाद हर इलेक्शन में तकरीर करके बार बार नाम लेके मैं खुद मारता हूं का मामला चल रहा। जब कभी भी प्राइवेट गैंग्स ऐसे ही निकल के मारम पीटी करते, लाइव स्टॉक लूट लेते, ड्राइवर्स के साथ मारपीट करते, गाड़ियों को तबाह कर देते, तो बस अपने कॉरपोरेटर और एक वो बेचारे रहमत बेग साहब घट गए, उनको MLC इसके वास्ते ही बना दिए, उनको पुलिस स्टेशन भेज देते। वो लोग नकीब मिल्लत, हबीब मिल्लत की हिदायत पे बोल के वहां जाके पुलिस वालों को डांट के मॉडलिंग करके सोशल मीडिया पे बता देते। फिर शायद किसी दूसरे की लिंचिंग का इंतजार रहता। जो मामला हो रहा उसको रोकते नहीं, हो गए बात पहुंच के हम मुहाफिज है बोल के बताते। मैं असदुद्दीन अवैसी साहब से पूछना चाहूंगा कि जब आप हिंदुस्तान भर में मुसलमानों के नाम से नेशनल और इंटरनेशनल मामलों पे जलसे तकारीर, मीडिया डिबेट्स और इंटरव्यूज देके मुसलमानों के नाम से सुर्खियों में बने रहते, तो फिर
آپ مسلمانوں کے لیے کام کیوں نہیں کرتے؟ اپنے عہدے کا استعمال کر کے عوامی ذمہ داریاں کیوں نہیں نبھاتے؟ حیدرآباد شہر اور اس کے اطراف بارڈرز پہ ہر سال بقرعید سے پہلے گو رکشا کے نام پہ ان سوشل ایلیمنٹس پرائیویٹ گینگز بنا کے راتوں میں لوٹم لاٹ کرتے، کھلے عام ہتھیار اور لٹاں لے کے گینگز کی شکل میں پھرتے، ہائی ویز پہ گاڑیوں کا پیچھا کرتے، گاڑیاں روک کے اس کے اوپر چڑھ جاتے، لاکھوں روپے مالیتی لائیو اسٹاکس لوٹ لیتے، گاڑیاں تباہ کر دیتے اور ڈرائیورز کو پکڑ کے وحشی درندوں کی طرح موب لنچنگ کرتے۔ لیکن آپ اس کے پریونشن کے لیے کچھ نہیں کرتے۔ حد تو یہ ہے کہ پولیس کے سامنے یہ سب ہوتا۔ پرائیویٹ گینگز کو اتنی آزادی ملی ہوئی ہے کہ پولیس کی موجودگی کا بھی انہیں ڈر و خوف نہیں ہے۔ ریزیڈنشیل ایریاز میں روز راتوں میں فیملیز جا رہے سو روک کے پولیس گاڑیاں چیک کرتی، سب کو گاڑیوں سے نیچے اتار کے 25 سوالہ کرتے، کدھر سے آ رہی، کدھر جا رہی، اتنی رات کو کئی کو نکلے، جانے آنے میں اتنی رات کئی کو ہو گئی، گاڑی کے ڈاکومنٹس کدھر ہے، لائسنس کدھر ہے، نمبر پلیٹ ایسی کئی کو ہے، گاڑی کی ڈکی میں کیا ہے، جیب میں کیا ہے، گاڑی میں رکھا ہوا سامان کیا ہے، یہ سو باریکی سے چیکنگ ہوتی۔ لیکن گو رکشا کے نام پہ جو راتوں میں گینگز نکل رہی، نہ انہیں کوئی روک رہی، نہ ان سے کوئی سوال ہو رہا، کھلے عام گینگز کے ہاتھوں میں ہتھیار ہے، گاڑیوں میں مار پیٹ کا سامان ہے، ہائی ویز پہ ٹرکس کا تیزی سے پیچھا کر رہی، پولیس کے سامنے لنچنگ ہوتی، نہ ان سے کوئی سوال ہو رہا، نہ انہیں کوئی روک رہی، نہ ان پہ لاٹھی چل رہی، پولیس کے سامنے قانون کو اپنے ہاتھ میں لے کے کانسٹیٹیوشن کے دھجیاں اڑا دے رہے ہیں۔ لیکن اسد صاحب خاموش رہتے، کوئی پریونشن پلان نہیں، کوئی ایکشن نہیں، کوئی ری ایکشن نہیں۔ سمجھ میں تو یہی آتا کیونکہ یہ میٹر نیشنل لیول کا نہیں ہے۔ اگر نیشنل لیول کا رہتا تو ہر جلسے، ہر تقریر میں اخلاق کو مارے، اخلاق کو مارے، پہلو خان کو مارے، جنید کو مارے، ناصر کو مارے، نعرے تکبیر، اللہ اکبر، تیرا میرا رشتہ کیا، لا الہ الا اللہ کے نعرے لگاتے، مر گئے بعد مارے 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 بول کے جلسے تقریریں اور میڈیا ڈیبیٹس کرتے، مارے مارے مارے، ہو مارے، سب کو نیوز معلوم ہے، لیکن آپ کئی کو مارے مارے بول کے نیوز سناتے، مارے مر گئے، سب کا خاندان اجڑ گیا، آپ کیا کرے وہ بولیے۔ جب آپ کچھ کر نہیں سکتے تو چھوڑیے دوسری ریاستوں کا، اپنی ریاست، اپنے شہر میں اس کی روک تھام کے لیے آج تک آپ کیا اقدام اٹھائے؟ مارے کے بعد تو کوئی بھی پولیس اسٹیشن جا کے مرہم پٹی کر کے ویڈیوز بنا لے سکتے، مر گئے کے بعد میں جا کے ان کے خاندان کو کوئی بھی پرسہ دے لے کے ویڈیوز بنا لے سکتے، لیکن جیتے جی غنڈہ عناصر کے گینگ سے جان و مال کو بچانے آپ حکومتی سطح پر کیا اقدام کیے؟ آج تک کیا قانونی کاروائی ہوئی؟ کتنے گینگز کو روکا گیا؟ کتنے پکڑے گئے؟ کتنوں کو سزا ہوئی؟ کتنے بار یہ معاملے کو لے کر سی ایم سے ریپریزنٹ کرے آپ؟ ہر سی ایم آپ کا دوست رہتا، اکبر صاحب کے تو بچپن کے دوستاں رہتے، پھر بھی آپ کے اپنے شہر میں، اپنی ریاست میں ان سوشل پرائیویٹ گینگز کی دہشت گردی، غنڈہ گردی کھلے عام کیسے عروج پہ ہے؟ ہر سال بقرعید سے پہلے قانون کو اپنے ہاتھ میں لے کے پرائیویٹ گینگز روڈوں پہ نکل کے کانسٹیٹیوشن کے کھلے عام دھجیاں کیسے اڑا رہے ہیں؟ کسی بھی پرائیویٹ گینگ کو آرگنائزیشن کے نام پہ قانون اپنے ہاتھ میں لینے کی اجازت کیسے مل رہی؟ گو رکشا کے نام پہ جو پرائیویٹ گینگز آتنک پھیلائے ہوئے ہیں ان پر سخت قانونی کاروائی کیوں نہیں ہو رہی؟ جو آرگنائزیشنز قانون کو کھلے عام اپنے ہاتھ میں لے رہی ان آرگنائزیشنز کو بین کیوں نہیں کیا جا رہا؟ اور جو مسلمان گایوں کی تسکری کر رہی، کسی کے ریلیجیس سینٹیمنٹس کو ہرٹ کر رہی، قانون توڑ رہی، تو ان کی کاؤنسلنگ کیوں نہیں کی جا رہی؟ صحیح طریقے سے اس معاملے کو کیوں نہیں نپٹا جا رہا؟ سپریم کورٹ کا آرڈر ہے کہ ہر اسٹیٹ کے ہر ڈسٹرکٹ میں کاؤ ویجیلنٹزم کے لیے پولیس تعینات کی جائے، لیکن یہاں تو ہر سال کھلے عام پرائیویٹ گینگز تعینات کیے جا رہے ہیں، اور ہمارے اسد الدین اویسی صاحب قانونی و حکومتی سطح پر اس کی روک تھام کرنے کی بجائے شاید مسلمانوں کے مرنے اور نیشنل لیول پہ بات جانے کے انتظار میں ہے تاکہ جلد سے تقاریر اور میڈیا ڈیبیٹ انٹرویوز دے کے کنڈیم کر سکیں۔ جب آپ سارے دیش میں مسلمانوں کے نام پر سیاست کرتے ہیں تو یہ آپ کی اولین ذمہ داری ہے کہ پہلے اپنے شہر اور اپنی ریاست کے مسلمانوں کی فکر کریں۔ جب آپ سارے دیش میں تقاریر کر کے کانسٹیٹیوشن کی بات کرتے ہیں تو اپنی ریاست اور اپنے شہر میں
कॉन्स्टिट्यूशन के धज्जियां उड़ाने वालों को भी रोकना आपकी अवलीन जिम्मेदारी है। जब आप नेशनल मीडिया में लिंचिंग पर डिबेट करते हैं तो अपनी रियासत और अपने शहर में मुसलमानों की हो रही लिंचिंग को रोकना यह भी आपकी अवलीन जिम्मेदारी है। जब आप हिंदुस्तान भर में जलसे तकारीर से अखलाक को मारे, पहलू खान को मारे, जुनेद को मारे, नसीर को मारे पुकारते हैं तो अपनी रियासत और अपने शहर में कोई अखलाक, पहलू खान, जुनेद और नासिर जैसी मौत ना मरे, इसकी रोकथाम करना भी आपकी अपनी अवलीन जिम्मेदारी है। बराए मेहरबानी अब जरा यूपी, बिहार, लद्दाख, चाइना, कश्मीर, पाकिस्तान, फलस्तीन जिंदाबाद ये सब छोड़ के अपने शहर वापस आइए और हर साल बकरीद से पहले हो रही इस गुंडागर्दी को रोकने का काम कीजिए। Germantown Multi Speciality Hospital, Dr. Mir Jawad Zar Khan, National Award winner, Senior Orthopedic Surgeon and Director of Germantown Multi Speciality Hospital. इनके साथ मोस्ट सीनियर एंड वर्ल्ड एक्सपीरियंस डॉक्टर की टीम आपकी खिदमत में रहेगी। डॉक्टर वासिफ आजम, डॉक्टर भारवी चंदोरी, सीनियर कार्डियोलॉजिस्ट और दीगर स्पेशलिस्ट डॉक्टर की टीम खिदमत अंजाम दे रही है। रोबोटिक सर्जरी, एडवांस कैथ लैब, MRI, ऑपरेशन थिएटर, ICU, 2D अल्ट्रासाउंड एंड पैथोलॉजिकल लेबोरेटरी की 24 घंटे इमरजेंसी सर्विस के साथ अपने तमाम अमराज का मुकम्मल इलाज करवाइए। जर्मनटन मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल, अपोजिट टू पिलर नंबर 150, अत्तापुर, हैदराबाद। खबर है शहर की, खबर है गाँव की, खबर है सारी दुनिया की। 7H न्यूज पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूले। 7H न्यूज।